बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम आपकी आवाज़ में मुझे कहते हैं जी ज़ुबैर साजिद ढिल्लू। नाज़रीन, चौधरी नसार के हलफ का मामला हो या फिर पीडीएम में इख्तलाफात का मामला हो या फिर मौजूदा सूरत हाल, इस तमाम तर सूरत हाल के लिए आज हमने कोशिश की है जानने की कि जो अरकान पंजाब असम्बली है वो क्या राय रखते हैं। आज हम इसीलिए पंजाब सिलसिले में आए क्योंकि चौधरी नसार जो साबिक़ वज़ीर दाखिला उनके हलफ का मामला भी है और पीडीएम में भी जो है वो इस वक्त अशाइये भी दिए जा रहे हैं अपोजिशन जमातों को नून लीग की जानिब से और मनाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन बात किसी तरफ बन नहीं रही और महंगाई भी आपको पता दिन ब दिन अरूज पे चली जा रही है। पीटीआई के जो अरकान पंजाब असम्बली है वो क्या राय रखते हैं, मुस्लिम लीग नून के जो अरकान हैं वो क्या राय रखते हैं, ये आज हम जानने की कोशिश करते हैं। मेरे साथ चलिए और इन लोगों से गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? जी मैं ठीक हूँ। आज आप आए हैं, आज को खास दिन लग रहा है मुझे। नहीं, हर रोज खास दिन होता है, जो हर रोज खास दिन होता है असम्बली का। अल्लाह पाक दिन दे देता है नया, वो खास दिन होता है। अच्छा, जबरदस्त। मुझे ये बताएं कि मियां साहब की तबीयत कैसी है? बेहतर है, अभी हॉस्पिटल तो वहाँ पे क्लोज है, कोरोना ने उन्हें 97%, लेकिन बंद थे हॉस्पिटल, लेकिन वो जो ट्रीटमेंट जो ही उनकी होती है तो मतलब वो वापस आएंगे और आके पूरी कौम की जो भागदौड़ संभालेंगे। और आप देखेंगे यहाँ पे ये जो रेत की दीवारें हैं या जो मतलब ये खारदार तारें हैं, ये उनका रास्ता नहीं रोक सकते। शहबाज शरीफ साहब कोशिश कर रहे हैं पीडीएम को में पीपल्स पार्टी वापस आ जाए और एएनपी वापस आ जाए, तो मरीम नवाज का एक तरफ बयानिया, दूसरी जानब शाहिद खाकान अब्बासी डटे हुए हैं, क्या कहेंगे आप? देखिए जी, मियाँ मोहम्मद डंड पड़ रहे हैं शहबाज शरीफ साहब के जिंदगी में बड़ी देर से लोग सोच रहे हैं कि डंड पड़ जाए। अच्छा, वो नहीं पड़ेगा। जितने भी मामला है, इख्तिलाफ हर इंसान की हो सकती है, लेकिन जब पार्टी को फैसला कर लेगी उसके बाद को आप देखेंगे कोई शख्स इख्तिलाफ नहीं करेगा, चाहे उनको मिलाने का या ना मिलाने का। जब पार्टी फैसला करे थी यूनानिमसली तो फिर उसमें कोई इख्तिलाफ नहीं। शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं पीपल्स पार्टी को कि यार आप मान जाएं, दूसरी ओर शाहिद खाकान अब्बासी डट गए हैं। देखिए जी, डटने से मुराद ये मैं समझता हूँ शाहिद खाकान अब्बासी साहब जो हैं जो कह रहे हैं वो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि जब तक वो जो भी इन्होंने किया, जिस तरह से जो अपना बाप को इन्होंने बाप बना के चेयरमैन के वोट लिए, एक स्मूथ लेवल पे काम चल रहा था और अब तक आप देखते कि आपका इमरान खान नामो निशान नजर ना आता। तो इन्होंने डेंट डाला है, लेकिन उसको डेंट जब बढ़ते बढ़ते जख्म हो या गांठ हो, वो उसको बढ़ते बढ़ते या खोलते खोलते देर तो लगती है। तो मैं लिहाजा जो मोहतरमा मरीम साहबा ने कहा, मियाँ शहबाज शरीफ पार्टी के सदर हैं, उन्होंने वहाँ पे अपोजिशन को सबको बुलाया, वो उनका एक अलग रोल है बतौर अपोजिशन लीडर। ये जब पीडीएम का मसला आएगा तो जो पूरी यूनानिमस पार्टी वही सदारत करेंगे मियाँ शहबाज शरीफ साहब ही, तो पूरी पार्टी यूनानिमस ही फैसला करती है, क्योंकि पार्टी में इख्तिलाफ राय भी रखा जा सकता है। लेकिन मुझे बड़ी अच्छी बात लगी शाहिद खाकान अब्बासी की 2-3 मैंने इंटरव्यू दिया कि जब पार्टी को फैसला कर लेती है तो चाहे हम इख्तिलाफ भी फिर हम उसके साथ। अब पीडीएम का आगे इजलास भी आ रहा है, उसमें नैरेटिव शहबाज शरीफ का चलेगा या मरीम नवाज का चलेगा? नैरेटिव सारी जमातों का चलेगा, जितनी भी जमातें हैं 10-11 जो भी हैं, तो नून लीग का मशवरा तो देगी ना? मशवरा देगी, सारे करेंगे। मौलाना फजल रहमान साहब उसके हैं हेड है, तो जो भी सारे मिलकर करेंगे। मौलाना फजल रहमान साहब ने भी स्टैंड लिया है, इसलिए ये दोनों तरफ से जो है मियाँ शहबाज शरीफ शुरू से ही उन्होंने कभी भी कोशिश यही की है कि मुफाहमत इस हवाले से कि हर एक इज्जत नफ्सी भी बरकरार रहे और जो मुल्क है वो भी चले। पीपल्स पार्टी को माफी के साथ मशरूत कर दिया गया है, कामयाब हो जाएंगे आप लोग? माफी मांगे डिपेंड करता जी, जो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी है या उसके बाद जो पीडीएम का जो फैसला होता है उस पर डिपेंड करता है। मैं अकेला चूंकि ना तो उसका मेंबर हूँ, मैं इस पर अपनी हतमी राय। चौधरी निसार साहब क्या समझते हैं, नून लीग में कुछ चांस वापसी का? कोई इसको कैटेगोरिकली कल जो हमारी नौजवान क़यादत है मरीम नवाज शरीफ साहबा, उन्होंने फरमा दिया कि उनका नून से कोई तल्लुक नहीं है। मरीम नवाज साहिबा नौजवान की आदत कह रहे हैं, काफी एज होगी उनकी। ये बात नहीं, हमारे लिए तो हमारी बहन है, लेकिन नौजवान की आदत है। अच्छा, नौजवानी उम्र से नहीं, नौजवानी ख्यालात से और उनके अपने जो काम करने से होती है। उन्होंने कैटेगोरिकली क्या जी, उन्होंने डिनाई किया है और सही कहा कि वो हमारे मतलब उनसे उनका नून से क्या तल्लुक है। शहबाज शरीफ साहब से जाती ताल्लुकात भी हैं, कोई राब्ते शाब्ते तो हुए हैं? देखिए, जाती ताल्लुकात होते रहते हैं, मेरे भी होते हैं, बहुत सारे लोग आपको पसंद नहीं भी होते, फिर भी आपको मिलना पड़ता है। आप एक छत के नीचे रह के बहुत दफ़ा अजनबी रहते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप बंदा मतलब उनसे जो है जो पार्टी पॉलिसी है वो अपनी अपनी जगह पे कायम। तो उनका पंजाब असम्बली में हलफ लेने का फैसला कैसा समझते हैं? सिर्फ सिंपल इसलिए कि उनको पता है ये ऑर्डिनेंस जो है ये सीट चली जाएगी, 34,000 उन्होंने वोट लिए हैं और बड़ा एक नाम था, कद्दावर नाम। पहले ले लेते वोट, क्या फर्क पड़ना था? उनकी मर्जी, उनकी जाती मर्जी। अगर आप उनकी जगह होते क्या फैसला करते? मैंने अगर 3 साल नहीं लिया था तो अब भी ना लेता। सवाल ही पता। इसका मतलब अगर वो ले रहे हैं तो आप कह रहे हैं नहीं लेना? मेरी ज़ात है कि नहीं लेना चाहिए। मतलब अगर 3 साल पहले ने नहीं लिया तो एक ऑर्डिनेंस से डर के, छोटे से ऑर्डिनेंस से तो हलफ लेना, मैं ज़ाती तौर पर इसको। तो निसार साहब को पैगाम देना चाहेंगे? कोई पैगाम नहीं। क्यों? आपके साबिक साथी हैं, हमारे कायदे मोहतरम देखी जो पार्टी पॉलिटिक्स। आपके जाती ताल्लुकात है उनके? अच्छा, आम आदमी, मैं वीओपी हूँ, वेरी ऑर्डिनरी पर्सन, बड़े आदमी। अच्छा, मैं वीओपी हूँ, वेरी ऑर्डिनरी पर्सन, मेरा कोई नहीं, मैं काम छोटा सा अदना वर्कर हूँ।
بالکل ٹھیک میرا ہے. کوئی واسطہ نہیں. باقی مہنگائی میں ویسے بھی خواب خواہش اور لوگ ہمیشہ کم رکھتا ہوں. چلے بہت شکریہ. السلام علیکم جی, کیا حال چال ہے آپ کا؟ جی میں ٹھیک ہوں, شکریہ. ازما یہ بتائیے گا میاں صاحب کا کیا حالات ہیں اس وقت؟ طبیعت بہتر ہے؟ صحت کے بارے میں اپڈیٹ دے دیں, لوگ سننا چاہتے ہیں اس بارے جی میں. شکر ہے جی, ہی از فائن, ان کی میڈیکیشن چل رہی ہے. اچھا, پی ڈی ایم کی کیا صورتحال ہے؟ بڑے کیا سرائیاں بھی چلیں, بڑی خبریں چل رہی ہیں جی پیپلز پارٹی کو منا نہیں سکے آپ لوگ, مریم نواز کچھ کہہ رہی ہیں, ارشاد خاقان عباسی ڈٹ چکے ہیں, تو اصل نیریٹو کیا ہے پی ایم ایل این کا اس وقت؟ جی اصل نیریٹو بڑا سمپل ہے کہ بات نیریٹو کی نہیں, بات اصول کی ہے کہ جو بات پیپلز پارٹی سے پوچھی گئی تھی, پیپلز پارٹی ہمیں گالیاں دینے کی بجائے اور اس طرح کی کانفلکٹنگ باتیں کرنے کی بجائے اس کا سمپل جواب دے دیں کہ انہوں نے باپ سے ووٹ کیوں لیا, بات ختم ہو جائے گی. پیپلز پارٹی میں ماضی میں بھی کبھی آپ کو دھوکہ دیا اس طرح؟ تاریخ کو اچھی نہیں ہے. تاریخ اچھی نہیں ہے. جی. شہباز شریف صاحب منانے کی کوشش کرتے ہیں, ارشاد خاقان عباسی کہتے ہیں ہم نے نہیں ماننا. نہیں ایسا نہیں آپس ہے. میں کیوں ہے ایسے؟ نہیں ایسا نہیں ہے, ایسا نہیں ہے. یہ غلط انٹرپریٹیشن ہے جو آپ لے رہے ہیں. شہباز صاحب کا جو اشاعیہ تھا وہ اپوزیشن پارٹیز کے لیے تھا, ہاؤس کے لیے, کہ وہ بجٹ اجلاس آ رہا ہے اس کے لیے, وہ اپوزیشن لیڈر ہے, ان کو تمام پارٹیوں کو ساتھ لے کے چلنا کوئی ہوتا پی ڈی ایم کی بات نہیں ہوئی اس اشاعیے میں کسی قسم جی کی؟ نہیں بالکل نہیں. لیکن جو خبریں چل رہی ہیں اس کا مطلب وہ غلط ہے. جی ہم دے چکے ہیں, ہم مریم اورنگزیب ہماری ترجمان ہیں, اس بارے میں بڑی کلیئر جو ہے وہ آپ کو بتا چکی ہیں کہ پی ڈی ایم کے حوالے سے نہیں تھا وہ. اچھا, رانا ثناء اللہ صاحب حلف لینے جا رہے ہیں, اس میں سوری میں معذرت چاہتا ہوں, چودھری نثار صاحب جو ہیں وہ جو حلف لینے, بڑا حلف لیں گے جب بھی لیں گے. اچھا امید ہے آپ کو؟ اپنی بھی امید ہے ویسے؟ نہیں میں اپنی امید نہیں رکھتی, آگے بات کرو. چودھری نثار صاحب کے بارے میں کیا کہیں گے؟ اتنے سال بعد انہیں یاد آ گیا حلف لینا. دیکھیں ان کا فیصلہ ہے جی, چودھری نثار صاحب اپنا فیصلہ کرنے میں خود مختار ہیں. انہوں نے پہلے فیصلہ کیا تھا کہ ان کو اوتھ نہیں لینا, ان کا فیصلہ تھا. اب ان کا فیصلہ ہے کہ ان کو اوتھ لینا ہے, یہ بھی ان کا فیصلہ ہے, تو وہ ان کا فیصلہ ہے. شہباز شریف صاحب سے فون پہ رابطہ تو ہے, ذاتی تعلقات تو ہیں ان کے؟ نہیں میرا نہیں خیال, مجھے نہیں معلوم. کوئی ایسی خبر نہیں ہے, کوئی اپڈیٹ نہیں ہے؟ نہیں قطعاً نہیں. اگر آپ ان کی جگہ ہوتے آپ بھی 3 سال بعد حلف لے لیتی؟ نہیں میرا خیال ہے میں یہ نہ کرتی. اچھا, مجھے یہ موجودہ صورتحال میں بجٹ آ رہا ہے آگے, امید ہے آپ کو کہ کوئی لوگوں کو ریلیف ملے گا 3 سال بعد؟ آپ آگے کے کیا آپ کو سمجھ آتی ہے؟ گورنمنٹ کے چوزے بھاگ رہے ہیں بھائی ادھر ادھر, گورنمنٹ اپنے چوزے سنبھالے. مطلب آپ یہ دیکھیں کہ ابھی میں کروں گی, میں اپنی پریس میں بتاؤں گی آپ کو, تو پہلے چلے گا 1500 ان کے گروپ بنے ہوئے ہیں اور کوئی دوسرے کے ساتھ مل کے بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے. وزراء جو ہیں اس وقت ریڈی میڈ 5 وزراء اعلیٰ کا لفظ لینے کے لیے تیار بیٹھے ہیں, جو اپنے آپ کو وزیر اعلیٰ کی جگہ پہ سمجھتے ہیں. تو بھائی جہاں یہ حالت ہوگی نا, اور اوپر ایک بیٹھا ہوگا بڑا بزدار جو ریموٹ کنٹرول پہ چلا رہا ہوگا, پھر پنجاب ایسے ہی چلے گا جیسے چل رہا ہے. گروپ جو ہے اوپر آیا, پھر اب باتیں جو ہے NRO مل گیا ان کو, کیا کس نے دیا NRO؟ کس نے دینا ہے NRO؟ جو ڈٹ کے کھڑا ہوتا ہے نا اسی نے دیا ہے NRO. آپ سمجھتے ہیں کہ نکل جائیں گے جہانگیر ترین صاحب؟ نکل گئے بھائی. خان صاحب نے کہا میں نے کوئی معافی نہیں دینی. نہیں وہ خان صاحب کہتے رہے جی, وہ پریس ریلیز وہ جیسی مرضی بھیج رہے ہیں. حالات اور واقعات اس کے جو ہے نا اس کے ساتھ میچ کرنے چاہیے. راجہ ریاض صاحب نے جو ہے آج بھی ایک نجی چینل سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ کل کا عشائیہ ان کا سیلیبریشن کے لیے تھا, کیونکہ علی ظفر صاحب کی رپورٹ بھی آ گئی ہے, اور علی ظفر کی رپورٹ میں جہانگیر ترین سرخرو بھی ہو گئے ہیں. اب یہ مطلب اس طرح کے معاملات کے بعد آپ یہ نہ مجھے پوچھا کریں کہ NRO عمران خان دے گا کہ نہیں دے گا. آپ کو کتنا اب NRO کی ضرورت عمران خان کو بہت جلدی پڑنے آپ کو والی ہے. اتنا یقین کیسے ہے جہانگیر ترین کو NRO مل گیا؟ کوئی ثبوت ہے آپ کے پاس؟ کو آپ سے رابطے کیے انہوں نے, کوئی بات بتائی آپ سے؟ میرا خیال ہے کسی اور طرح سمجھانے کی آپ کو کوشش کرتی ہوں. میری گزارش آپ سے یہ ہے کہ جب بینکنگ کورٹ کے اندر FIA جا کے لکھ کے دے گی کہ منی لانڈرنگ کا کیس ہم نے غلطی سے بنا دیا تھا, تو بھائی یہ اتنی معصوم غلطیاں اور تو اپوزیشن کے کسی کیس میں نہیں ہوتی, وہ ان کے کیس میں معصوم غلطی ہوئی, منی لانڈرنگ کا کیس بن گیا. پھر یہ ہے کہ آپ بلیک میل ہو کے ملتے ہیں. اور علی ظفر کون ہے؟ علی ظفر ایک سینیٹر ہے PTI کے, ان کے پاس قانونی طور پر یہ اختیار کس نے دیا ہے کہ وہ اس طرح کے منی لانڈرنگ کے اور ہینیس کرائمز کے اندر وہ رپورٹیں بنا کے دیں, اور پھر وہ رپورٹیں کس کے ساتھ مل کے بنائیں گے؟ جہانگیر ترین کے وکیل کے ساتھ. اور ابھی آپ مجھے پھر پوچھیں گے کہ میرے پاس رپورٹ کیسے آئی ہے, تو یہ تو پوچھنا پڑے گا نا, ظاہری بات ہے آپ اتنے دعویٰ جو کرتے ہیں. جہانگیر ترین مظلوم اور معصوم ہے, بہت مظلوم ہے, جیسا عمران خان مظلوم اور معصوم ہے نا, پورا پاکستان کھانے کے بعد مسلم لیگ نون کے مریم نواز صاحبہ کہتے ہیں کہ رابطے ہیں جہانگیر ترین گروپ کے. ایسا انہوں نے کبھی نہیں کہا, پلیز دوبارہ ایسا نہیں کہا, ایسا کبھی نہیں کہا, ہمارا کوئی رابطہ نہیں. اگر ہم ذرا سا کندھا جہانگیر ترین گروپ کو دیتے نا تو آج حالات کچھ کیا اور کوشش کی انہوں نے رابطہ کرنے کی, آپ نے کرنے کیا. چلیں, تھینک یو. مسلم لیگ نون کے MPA جو جاوید مرزا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے, بڑے دبنگ جو ہیں سٹیٹمنٹ دیتے ہیں, لیکن آج جب ہم ان سے بات کریں گے تو جاننے کی کوشش کریں گے. جاوید صاحب, چودھری نثار صاحب دیکھنے کو مل گیا آپ کو اسمبلی میں؟
دیکھیں جی مل گئے ہیں. میں تو پہلے کہہ رہا ہوں کہ چور صاحب آئے ہیں, بلکہ اسمبلی نے انہیں ویلکم کیا, ان کا حق ہے حلف اٹھانا. باقی جو آپ بات کر رہے ہیں وہ پارٹی کا ایک فیصلہ ہے, پارٹی جو فیصلہ کرے گی ان کے مطابق انشاءاللہ سب چلیں گے, کہ وہ پاکستان مسلم لیگ نون میں ہے کیا ہے, جو بھی بات کریں گے ہم اس کے ساتھ سنیا ہیں. شہباز شریف نہ کو رابطے شابطے بھی ہونے چاہیے صاحب. شہباز شریف صاحب نال ان کی دوستی ہے, آپس میں اتنا وقت ذاتی گزارا تعلق ہے, انہوں بڑا نے, پرانا ذاتی ہے. تعلق ہے, وقت گزارا ہے, لیکن ہم اپنی پارٹی کے پابند ہیں. اگر پارٹی کہتی ہے کہ آپ انہیں ویلکم کریں تو ہم انشاءاللہ یہاں پھول ہی پھول لے کر کھڑے ہوں گے ان کے لیے, کہ ہم تو پھولوں والے ہیں. آپ پھولوں والے ہیں, کیونکہ ہاں جی. میاں نواز شریف پہ بھی آپ ہی پھول پھینکتے ہوتے بالکل تھے. پھینکتے تھے. اچھا, ذاتی خواہش کیا ہے اپنی, یعنی پارٹی کی تو ایک اپنا بیانیہ ہے نا, جو بھی پارٹی کی پالیسی آپ نے اس کے مطابق چلنا. سن لیں, جاوید مرزا بطور مسلم لیگ نون ورکر ذاتی خواہش کیا رکھتا ہے چودھری نثار, آ جائے ذاتی واپس. خواہش یہی رکھتا ہے کہ جو میاں نواز شریف صاحب کہہ دینا وہ ہماری ذاتی خواہش ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات کے بعد میاں نواز شریف صاحب نے عزت دی ہے, تو ہم انشاءاللہ میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ ہیں. جو میاں صاحب کہیں گے, جو شہباز شریف صاحب کہیں گے, جو ہمارے یہاں کے پنجاب اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر ہیں حمزہ شہباز, وہ کہیں گے, ہم انشاءاللہ ان کا ویسے ہی استقبال کریں گے جس کا وہ چاہیں. آئے بھی تھے, آج پھر آئے ہیں, ملاقات تو ہوئی ہے نا آپ نہیں کی؟ میری نہیں ملاقات, میں تو ابھی اچھا. آ رہا ہوں, میں اچھا. تو ابھی آ رہا ہوں, پرسوں ابھی ملاقات اسمبلی نہیں میں ہوئی نہیں آپ پہنچا. کی؟ نہیں, میں پرسوں اسمبلی میں نہیں تھا. تو میاں صاحب کی میں لیٹ طبیعت آیا تھا. کیسی ہے آپ کو؟ میاں خبر صاحب کی خیر طبیعت خبر؟ ٹھیک ہے, اللہ کا لاسٹ ٹائم شکر ہے, کب ہم نے رابطہ ہوا تو آپ اللہ کا شکر ہے ان کی طبیعت ٹھیک ہے. میں سنا آپ رمضان میں پانچ سال تو کرتے رہتے ہیں انہیں. میں رمضان میں تو دعائیں کرا رہے تھے میاں صاحب کی صحت کے لیے. اچھا. ہر افطاری کے بعد میاں صاحب کی صحت کے لیے دعا کرا رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ انہیں لمبی زندگی عطا فرمائے اور صحت عطا فرمائے, کیونکہ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے پاکستان کا مستقبل میاں نواز شریف صاحب کے ہاتھ میں چلیں, ہے. اب مجھے یہ ایک بات بتا دیں جو بڑی اہم بات ہے. شہباز شریف صاحب کوشش کر رہے ہیں پیپلز پارٹی کو منانے کی, پی ڈی ایم کے لیے, اے این پی کو منانے کے لیے, لیکن دوسری جانب جو اہم بات ہے, جو شاہد خاقان عباسی صاحب ہیں ڈٹ گئے ہیں, پئی معافی تو بغیر گزارا نہیں ہونا. جی, پھر کیا دیکھو, کریں یہ پی گے؟ ڈی ایم کا فیصلہ ہے. میں نے تو پہلے کہہ دیا یہ پی ڈی ایم کا فیصلہ ہے. پی ڈی ایم کا ایک دو دن میں اجلاس ہونے والا ہے. جو وہ فیصلہ کریں گے آپ کے بھی سامنے آئے گا, عوام کے بھی سامنے آئے گا. جو عوام کے لیے بہتر ہے وہ انشاءاللہ ہمارے قید کریں گے. کوئی میسیج دینا چاہیں گے مہنگائی کے حوالے سے؟ مہنگائی کے حوالے سے میسیج دینا چاہتا ہوں عمران خان نیازی صاحب کو کہ آپ خدا کے لیے یہ بات چھوڑ دیں. میں چھوڑوں گا نہیں, آپ یہ بات کریں گے میں مہنگائی کو نہیں چھوڑوں گا. آپ غریب عوام پر تھوڑا سا ترس کر لیں. السلام علیکم, وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر ہے, اللہ کا کرم. ماشاءاللہ. حسینہ ہاں جی. بیگم کہتے ہیں میاں صاحب آپ کو؟ حسینہ ناز کہتے ہیں. حسینہ ناز کہتے ہیں جی. تو حسن تو بڑھتا چلا جا رہا ہے ماشاءاللہ آپ کا وقت کے نہیں, ساتھ. سادگی میں بڑا مزہ ہے. اچھا, ہاں جی. تو کتنی دفعہ ایم پی اے بنی ہیں آپ؟ دو دفعہ بنی. دو دفعہ کونسلر بنی ہوں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ناظرین, یہ حسینہ ناز صاحبہ ہیں جو مسلم لیگ نون کی ایم پی ہیں. جی. بتائیں ذرا لوگوں کو اپنی سٹوری بتائیں, کون سا آپ کا حلقہ ہے, کیسے آپ کو ٹکٹ ملا؟ میں بھاولپور سے تھوڑا ہوں. ادھر کیمرے کی طرف دیکھ لیں. جی, میں بھاولپور سے ہوں. اللہ کا شکر ہے, اللہ کا کرم ہے کہ اللہ میاں نے میرے پہ بڑا کرم کیا. میاں شہباز شریف نے, میاں نواز شریف نے. اب تو مجھے ڈنڈے کے جوڑ سے لائے ہیں. میاں اچھا. صاحب کہتے ہیں میں تمہیں ڈنڈے کے جوڑ سے لایا ہوں. کیا وجہ کیا ہے, کیوں میاں صاحب میں ورکر متاثر ہیں؟ بہت اچھی ہوں نا. اچھا. ضمیر کا سودا نہیں کرتی, اپنے ضمیر کا. اللہ کا شکر ہے, اپنی پارٹی کے ساتھ ہوں. لوٹا نہیں بنی. تو ایم پی اے جو ہیں بڑی بڑی گاڑیوں پہ آتے ہیں, بڑے بڑے گارڈز ہوتے اللہ ہیں. کا شکر ہے, میں بہت اچھی ہوں. آپ کس گاڑی میں اتنے آتی ہیں؟ میں رکشے پہ آئی ہوں. رکشے پہ آتی ہیں؟ ہاں, میں نے گاڑی لی تھی, بیچ دی. اچھا. جی. تو ایم پی اے کی اتنی تنخواہ ہوتی ہے کہ گھر کا خرچہ چل ہاں, جاتا اللہ ہے؟ کا شکر ہے, اچھی بہت تنخواہ آپ ہے. بھاولپور سے آتی ہیں؟ کوئی بات نہیں, میں اپنی جماعت کے ساتھ ہوں. اللہ کا شکر ہے, جماعت کے ساتھ اپنی قربانی ہے. نہیں, وہ تو اس میں کوئی شک نہیں. میاں صاحب نے آپ کو ٹکٹ دیا, ماشاءاللہ جی, 2 جی. مرتبہ ایم پی اے بنی. جی. آپ رکشے میں آتی ہے اور رہتی یہاں لاہور میں کہاں پہ ہیں جب اس سے اجلاس میں ہوتے ایم ہیں؟ پی ہاسٹل وہاں رہتی ہوں, میجینیٹ ہوٹل میں. اچھا. ہاں جی. تو ہوٹل کا خرچہ کون کرتا ہے؟ یہ حکومت بھی کرتی ہے, میں بھی کرتی ہوں. زبردست زبردست. جی. میاں صاحب کے کیا حالات ہیں ادھر لندن میں؟ میاں صاحب کا اللہ کا شکر ہے. رابطہ ہوتا ہے کبھی؟ نہیں, اللہ کا شکر ہے, وہ آ جائیں گے. آج واری ان کی, کل ہماری ہے. اچھا. ایک سوال تو بتا دینا, جی. رانا جو ہے وہ چودھری نثار صاحب حلف لینے جا رہے ہاں, ہیں. اسی لیے میں جلدی آ گئی ہوں. اچھا. ہاں تو جی. چودھری نثار صاحب تو آپ کی پارٹی میں تھے پہلے. اب بھی ماشاءاللہ اپنی پارٹی میں ہی آ جائیں گے آ جائیں گے؟ انشاءاللہ. دعوت دے دی آپ نے؟ انشاءاللہ.
मियाँ साहब तो कहते हैं नहीं, हम लोटा नहीं हम मेरी बात सुनो, हाँ। ना हमारी जमात कभी लोटा बनी है, ना हम बनते हैं। अच्छा। अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का करम है, अच्छी जमात चल रही है। मैंने आपको कहा है ना, हल्के की- महंगाई ने बहुत ही हालात खराब कर दिए क्या हैं हालात आवाम के। खराब किए हैं, बताएं जरा। चीनी नहीं मिलती, आटा नहीं मिलता, 10 रुपए की रोटी है। मैंने अभी पता किया है एक अच्छा। मजदूर के लिए, जी, जी। वो कहते हैं 10 रुपए की रोटी है। बताओ गरीब आदमी क्या करेगा? हमें नहीं चाहिए ऐसा निया जी। ऐसा तो इमरान खान साहब के मुतालबा कर दें, को करना तो मैं कहती हूँ महंगाई को सही करे, अवाम का काम करें ताकि अवाम उनका नाम ले। कोई अवाम नाम नहीं लेती। अगर अगले इलेक्शन में पीटीआई आपको कि हमारे साथ आ जाएं, आप चले जाएंगे? नहीं, मैं तो मर के भी नहीं जाऊंगी। अच्छा, मियाँ साहब से इतनी मोहब्बत आपकी अल्लाह का पार्टी से, शुक्र है, अपनी जमात के साथ हूँ और अपनी जमात के तो साथ हल्के की आवाम कहती नहीं कोई फंड शंड दें, कोई हमें। मेरी बात सुन, जब हमारी हुकूमत थी हमें बहुत फंड मिला। अब हल्के की आवाम क्या कहती है? 50 लाख रुपए मिले और हमने काम किया। मैंने 2 करोड़ का क्रिकेट ग्राउंड बनवाया भावलपुर में, ठीक है। लड़कियों के लिए। और क्या करें, हम हुकूमत आएगी तो और काम करेंगे इंशाल्लाह। अब आवाम, हल्के की आवाम डिमांड करती है काम करवाएं, आप एमपी वो हैं। हम कहते हैं कि न्याजी से कराओ, न्याजी आया हुआ है। अच्छा। जिसको वोट दिया था। एमपी तो आप है, उन्होंने आपको भी वोट दिया ना। नहीं, मैं तो मखसूस सीटों पे आई हूँ। अच्छा, मुझे अच्छा। वोट कहाँ दिया? मैंने चले। तो वोट मांगा था। तो आप फंड वो मांगते हैं हल्के की कहते आवाम थे के लिए? सूबे के लिए सुबह बनाएंगे। सुबह कहाँ है वो सुबह? कहाँ है वो सेक्रेटेरिएट सुबह? तो बना दिया ना। ऐसी की तैसी से रहते हैं, हमें नहीं चाहिए। चले, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। मैडम ये बताइएगा कि चौधरी निसार साहब जो हैं, उन्होंने हलफ का फैसला किया, पीटीआई क्या समझती है, दुरुस्त फैसला? ये तो उनसे आप पूछे कि वो 2.5-3 साल तक, 3.25 साल तक नहीं आए ओथ लेने के लिए। अभी उनको अचानक कैसे ख्याल आ गया? ये क्या ज़रूरत महसूस की? क्या उनको ये पता चला था कि कोई ऑर्डिनेंस आने वाला है? क्योंकि ना उन्होंने अपने हल्के के लिए काम किया है, इतना अरसा तो अपने आवाम से, अपने वोटर से दूर रहे हैं, तो आज उनको अचानक कैसे ख्याल आ गया? हमारी वैसे असल जवाब तो वो खुद ही दे सकते हैं, लेकिन हमारे अंदाजे के मुताबिक यही है कि उनको पता, मालूमात के मुताबिक, कि उनको यही पता चला कि ऑर्डिनेंस आने वाला है कि जो इतने अरसे तक अपना ओथ नहीं लेंगे, और वो सीट खाली तो नहीं छोड़ी जा सकती ना, तो वहाँ पर उनको मतलब वो सीट किया जाएगा, कैंसिल हो जाएगी। तो रुकनीयत खत्म होने के डर से उन्होंने ये फैसला किया है। जी, हालांकि बाई इलेक्शन वहाँ होगा। अच्छा, 2.5-3 साल गुजर गए हैं, पीटीआई आप समझते हैं डिलीवर कर पा रही है जो असल आवाम तक पहुंचना चाहिए था? बिल्कुल पहुँच तो आवाम तो कहती है कि कोई रिलीफ नहीं मिल रहा, महंगाई का बहुत नहीं, ज़्यादा हो सारी आवाम तो नहीं कह रही है, वो आवाम कह रही है जिनसे अभी आप पूछ रहे थे। रहा है। अच्छा, ऐसा भी नहीं है। अभी अगर जो अच्छी खबर होती है कि आपका जो चीज़ें, आपका जो करंट डेफिसिट है वो मतलब ख़त्म हो रहा है, प्लस पे चला गया है, आपके रिजर्व्स जो है, फॉरेन रिजर्व्स वो बढ़ गए हैं, आपका रुपया स्टेबल हो गया है, फिर जो टेक्सटाइल वो चल पड़ी है, आपका फैसलाबाद दोबारा से खड़ा हो गया है। लेकिन मजबूत आम हो गया है। आदमी जो रेडी वाला है, जिसने घर में दाल रोटी पकानी है, जी। रोटी महंगी हो रही है, आटा महंगा हो रहा है, चीनी कंट्रोल नहीं हो रही, बेशक इंक्वायरी चल रही है, मामलात कंट्रोल में नहीं आ रहे। नहीं, अब हो रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता। देखिए, टाइम लगता है चीज़ों में। जो 30 साल की बिगड़ी हुई चीज़ें हैं, हाँ, वो देखे ना, ये ऐसे नहीं ना होता। और 30 साल की बिगड़ी हुई चीज़ें ऐसे एकदम से तो नहीं होती, थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन अब बेहतरी की तरफ आ रहा है। देखिए, सब्जी जैसे सस्ती हुई है। अब आप भी पेट्रोल इनकी स्टेबल बात हुआ से है। एग्री करती हैं? जी हाँ, बिल्कुल। इसमें मैं आपको 1-2 फैक्टर्स और बताती हूँ कि जो महंगाई की वजह है, असल वजह, ये महंगाई का शोर मचा रहे हैं कि एक वजह ढूंढ के, महंगाई की असल वजह इनके लिए वो कर्जे हैं जिनकी अदायगी अब हमें करनी पड़ रही है। ये तो कर्जे लेके मजे से खा पी के बाहर बैठ के कोई बाहर अपने मौजे कर रहे हैं वहाँ पर बैठ चौधरी के। निसार के हवाले से आप इंडिविजुअली क्या सोचती हैं? एक्चुअली मुस्लिम लीग में 2 ग्रुप बन गए हैं अब। एक शहबाज शरीफ का ग्रुप बन गया और एक मरियम नवाज शरीफ का ग्रुप है। इनकी चौधरी निसार की एफिलिएशन जो है वो शहबाज शरीफ के साथ है, इसलिए जब तक वो मरियम नवाज से पहले आगे ज़बरदस्ती उसको लीडरशिप के लिए बनाया हुआ था, तब तक वो पीछे रहे, क्योंकि वो उनकी लीडरशिप को एक्सेप्ट नहीं करते। बिल्कुल ठीक है। ये एक बहुत बड़ा इख्तलाफ था जिसकी वजह से वो खामोश बैठे रहे। अब चूंकि शहबाज शरीफ थोड़े से ज़रा एक्टिव हुए, तो वो शहबाज शरीफ ने उनको कहा है कि जाओ जाके ओथ तो लो जाके। चले, हाँ, जबरदस्त, तो thank you। ये एक वजह, बहुत बड़ी Thank you, वजह है बहुत जिसकी शुक्रिया। वजह से वो अब ओथ लेने आए हैं। अस्सलाम वालेकुम, सनी कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक भाई, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, बड़ा ज़बरदस्त करम है अल्लाह का। टन्योर गुजर गया तकरीबन, तो अल्हम्दुलिल्लाह। आप उस बस की सवारी बन गई।
हाँ कैसा फील हुआ? मैं कहती हूँ कि ये अल्लाह ताला का करम होता है कि अल्लाह ताला ने अगर आपसे कोई काम लेना हो तो उसकी जो टाइमिंग है इंसान को उस टाइमिंग पे ट्रस्ट करना चाहिए, तो मेरे लिए शायद यही मुनासिब टाइम था। तो जब ये टिकट्स दे दिए गए, इलेक्शन पीटीआई की हुकूमत आ गई, कोई खास जिम्मेदारी भी आपको ना दी गई जबकि आपने बड़ा काम किया पार्टी के लिए, तब क्या फील हुआ? कोई मायूसी, कुछ शिकायत कुछ थी उस वक्त? नहीं, उस वक्त की बात कर रहा हूं। मुझे अपने कप्तान पे पूरा भरोसा था। अच्छा। मैंने कहा शायद वो चाहते हैं कि अभी मैं और सीखूं और काम करूं, और सियासत एक बड़ी डिफ़िकल्ट चीज़ है, ये इतना आसान नहीं है जितना लोगों को लगता है। बड़ी इसमें पब्लिक के साथ जो डीलिंग करनी होती है और जो एक लोगों के साथ इंटरेक्शन जो होती है वो बड़ा मुश्किल काम है। तो वो हम लोग अभी बच्चे हैं, छोटे हैं, हमारे बड़े बड़े लोग बैठे हुए हैं, तो उनके बीच में जब हम लोग आते हैं तो आई थिंक हमें भी एक्सपीरियंस चाहिए। जब ये कहते हैं अभी हम बच्चे हैं, तो आपके बच्चे आपको क्या कहते हैं? बस ऐसे ही है। अच्छा, मुझे ये बताएं कि जब आपको खबर मिली कि अब आपकी बारी है, जिम्मेदारी आपको दिए जा रहे हैं मेंबर पंजाब असेंबली की, कैसे खबर मिली, कैसे पता चला? दोस्तों के जरूर पता चला, पार्टी से फोन, क्या वो वाकया लोग जानना चाह रहे हैं? नहीं देखें, मेरे लिए तो बड़ी तकलीफ दे बात थी है, क्योंकि 2018 के इलेक्शन में अगर लिस्ट में नाम होता और टॉप प्रायोरिटी पे नाम होता और मैं बन जाती तो वो एक बड़ी खुशनसीबी होती और एक बड़ी अच्छी बात होती। लेकिन हमारी एक मेंबर जो कोविड से जिनकी डेथ हुई, उनकी वेकेंट सीट पे मुझे मेरा नाम पे आया, तो मेरे लिए ये बहुत ही तकलीफ दे बात थी कि मेरी जो असेंबली के अंदर एंट्री है वो इस तरह हुई। हम तो पॉलिटिकल वर्कर हैं, अगर हम एमपीए नहीं भी बनते तो हमने तो खान साहब के साथ हमेशा खड़े रहना है और हक और इंसाफ की बात करनी है, और हम हमेशा ही पीटीआई ब्लड हैं और हमने मरना भी पीटीआई के अंदर ही है, और हम लोगों ने बाज नहीं आना, हमने खान के पीछे जो है ना चलते रहना है हमेशा। तो अब जब हम असेंबली में मैं आई हूँ तो मैंने महसूस किया कि ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, और खान जब टीम बनाता है या खान साहब जब लोगों के नाम आगे पेश करते हैं, या अभी भी हम देखते हैं कि तब्दीली होती है किसी सीट्स के ऊपर, तो ट्रस्ट मी, हमें खान पे पूरा भरोसा है। ईवान में पहली दफा जब आप आई, हलफ लिया, उससे पहले कभी ईवान में नहीं आई थी? नहीं, मैंने अपने साथ कहा हुआ था कि मैं असेंबली तब जाऊंगी जब मुझे अल्लाह ताला वहाँ के लिए अपॉइंट करेगा। आप आए, आपने हलफ लिया, क्या महसूस किया? इतने इजलास भी गुजर गए, उसके बाद एक तासुर है अवाम में कि ये जो ऐवान है जिसमें इतने अरकान बैठते हैं, नुमाइंदगान, ये अवाम की बात कम करते हैं, सियासी आपस की जो चपलिश है वो ज्यादा होती है। हाँ, क्या आपने भी यही फील किया? अनफॉर्चुनेटली मैंने यही देखा कि अपोजिशन जो है जिसका काम है कि वो तनकीद करे हुकूमत के बुरे कामों पर, या उनको सजेस्ट करे कि अच्छा काम ऐसे किया जा सकता है, और अनफॉर्चुनेटली पीपल्स पार्टी हो या नून लीग हो, दोनों ने हमेशा अपने कायदीन को बचाने के लिए इस ऐवान को इस्तेमाल किया, और हमारी तरफ से हमेशा ये हुआ है कि हम लोग चीज़ों को कैसे बेहतर कर सकते हैं या क्या अमेंडमेंट्स ला सकते हैं, या हमने एनालिसिस किया है कि पुरानी हुकूमतों ने क्या गलत काम किए थे या क्या गलत उनसे हो गया था जिसको हम इम्प्रूव कर सकते हैं। बिल्कुल। तो आप यकीन माने कि मुझे इस चीज़ पे बिल्कुल कॉन्फिडेंस है कि खान साहब ने अब तक जितने भी जो काम किए हैं, या हमारी हुकूमत ने, पंजाब हुकूमत हो या फेडरल हुकूमत हो, जितने भी हम लोगों ने इस वक्त कदम उठाए हैं वो बेहतरीन है। उसका जो अमरात है ना, उसके जो रिजल्ट्स हैं, वो जब आवाम को आहिस्ता आहिस्ता भी आएंगे इंशाल्लाह, इस बजट के बाद आप लोग एक वाज़ेह तब्दीली देखेंगे। बड़ा ब्रेक थ्रू करने जा रहे हैं, बहुत बड़ा, कोई बहुत बड़ा। आप कोई एक बात बता दें, कोई आप इकोनॉमी में देखेंगे कि बेहतरी आई है, आप बिजली सस्ती देखेंगे, आप हमारी जो लोकल मैन्युफैक्चर है, जो है हमारी जो इंपोर्ट्स हैं, वो आप देखेंगे। चौधरी निसार साहब के बारे में क्या समझ आती है बात? चौधरी साहब ने देर कर दी आते आते, उनको बहुत पहले असेंबली में आ जाना चाहिए था। बहुत बड़ा नाम है, बहुत बड़ा कद है सियासत के अंदर, लेकिन उन्होंने अपने हल्के वालों के साथ ज्यादती की। 2-2.5 बल्कि 3 साल लगा दिए उन्होंने आने में, और अब एक वेला हम देख रहे हैं नून लीग का भी और बाकी लोगों का भी कि वो एक किस्म की साइड लेना चाह रहे हैं उनकी। तो मेरे ख्याल से जो लास्ट टाइम हुआ कि वो आए और उनका हलफ नहीं हुआ, तो उन्होंने 3 साल लगाए। सुना कुछ चौधरी परवेज लाई साहब को ज़ाती तौर पे कोई ऐसा क्या असर है? चौधरी साहब बड़े अभी तक जो मैंने स्पीकर साहब को पाया है कि बड़े दिल के हैं, और मेरा नहीं ख्याल कि उनके कोई पर्सनल ग्रज रहते हो या ऐसी कोई बात है। 3 साल निसार साहब ने लगा दिया आते आते, तो 2-3 दिन असेंबली। तो निसार साहब को पैगाम देते हैं, कोई बेस्ट ऑफ लक कहते हैं उनको? नहीं जी, बेस्ट ऑफ लक। जो भी अवाम का नुमाइंदा है और इलेक्ट होकर असेंबली में आता है, हम उसकी इज्जत करते हैं। अवाम बड़ी परेशान है, कब उनको सस्ती रोटी मिलनी है, सस्ती दाल मिलती है? अभी महंगाई बहुत ज्यादा है। आपको कभी फील हुआ, आपको भी ग्रोसरी करने गए? मैं आपको बताती हूँ कि मैं और हमारी असेंबली के जितने भी
فرد ہیں وہ مانتے ہیں اس بات کو. ایون کہ خان صاحب بھی کہتے ہیں کہ مجھے رات کو نیند نہیں آتی ہے کیونکہ مہنگائی ہے اور ہماری عوام مشکل میں ہے. اور مشکل آپ کو پتہ ہے کہ یہ اتنے سالوں کے جو مہنگائی کے حوالے سے خان صاحب دھرنے پہ اسٹیج پہ آپ بھی موجود ہوتی تھی, خان صاحب اعلان کرتے تھے, ہم بھی ہوتے تھے, وہ جو باتیں کرتے تھے اب عوام ریکٹ تو کر رہی ہے. نہیں, ہم ریکٹ دیکھیں, عوام تو کر رہی ہے, ہم بھی کر رہے ہیں. اچھا, ہم بھی اپنی پارٹی میں کہتے ہیں کہ جی مہنگائی ہے اور عوام کے ساتھ زیادتی ہے اور ان کو ریلیف ملنا چاہیے. لیکن میں ایک بات بتا دوں, اس بجٹ کے فوراً بعد آپ دیکھیں گے کہ بہت ریلیف آ رہا ہے آپ کو ہر چیز میں, جو ہے نا عوام جو ہے نا سکون میں آ جائے. اسمبلی کے باہر جب آپ تھے تو پی ٹی آئی جماعت کو بطور ورکر کیسا دیکھتے تھے, اسمبلی کے اندر کیسا دیکھیے, فرق ہے, کوئی اختلافات کو نہیں بھی آپ کو نظر آئے کبھی پارٹی میں؟ نہیں, الحمدللہ مجھے دونوں چیزوں میں جو ہے نا اللہ تعالیٰ نے موقع دیا ہے کہ میں پریزیڈنٹ سینٹرل پنجاب وومن ونگ بھی ہوں, میں ورکرز کو بھی لیڈ کرتی ہوں اور اسمبلی کے اندر بھی الحمدللہ بہت رسپیکٹ ہے, لوگ رسپیکٹ کرتے ہیں. ہمارے جو چیف وپ صاحب ہیں وہ بھی ہر ایکٹیویٹی میں یاد رکھتے ہیں, جو اسمبلی سیکریٹریٹ ہے وہ بھی ہمیں دیتا ہے, بینگ ینگسٹر یا یوتھ یا نئی انٹری ہے تو اس وجہ سے وہ جو ہے. آپ کو دعوت نہیں آئی جہانگیر ترین گروپ میں؟ نہیں, ان کو پتہ ہے آپ کے بڑے قریبی دوست ادھر گئے ہیں. نہیں, بالکل, ہم نے ترین صاحب رابطے تو ہیں آپس میں. نہیں, میں نے ذاتی طور پہ ترین صاحب کے ساتھ بہت کام کیا اور ہی از این ایسٹ. اور ابھی جو بھی حالات ہوئے مجھے بہت دکھ ہوا کیونکہ وہ ایک ہمارے ایک دو بھائی آپس میں لڑ پڑے تو اچھا نہیں ہوتا. میرے خیال سے بڑوں کو جو ہے سنبھلنا چاہیے. بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. ثانیہ کامران ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ جی بالکل ٹھیک ٹھاک. کتنے دن بعد اسمبلی آئے ہیں بتائیں ذرا. میں جی آئی تھی منڈے کو آئی تھی. اچھا, ٹیوزڈے کو جو ہے وہ آف تھا, اب وینسڈے کو آئی. یہ جو ایک بڑا ایک عوام یہ سمجھتی ہے, ایک تاثر ہے, ایم پی اے جتنے بھی ہوتے ہیں جی اسمبلی کم آتے ہیں, تو آپ ریگولر آتی ہیں یا واقعی آپ نے کبھی دیکھا ہے کہ اسمبلی میں لوگ کم آتے ہیں؟ نہیں, ایکچولی کرونا کی وجہ سے یہ ہو رہا ہے کہ ڈیفینیٹلی اکٹھے جو ہے نا وہ سب نہیں ہوتے. جیسے کوئی اب میں جیسے اس ٹائم پہ آئی ہوں, کوئی 4 بجے آ جائے گا, کوئی پہلے آ جائے گا. پہلے تو آپ دیکھ لیں اسمبلی میں وہ آلموسٹ فل ہوتی تھی. اب بیکاز آف کرونا تھوڑے سے جو ہے اس کو جو ہے ہم تھوڑا سا ہم بھی اوائڈ کرتے ہیں کہ زیادہ جو ہے نا اکٹھے ہم گیدرنگ نہ ہو. چودھری نثار صاحب نے فیصلہ کر لیا اتنے سال بعد, کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں, یہ چودھری نثار صاحب کا ہی فیصلہ, آپ کے پرانے ساتھی ہیں. جی بالکل, یہ چودھری نثار صاحب کا اپنا فیصلہ تھا کہ انہوں نے جی پہ الیکشن لڑنا ہے. یہ ان کا اپنا فیصلہ تھا کہ انہوں نے انڈیپینڈنٹ الیکشن لڑنا ہے. یہی ان کا اپنا فیصلہ تھا کہ انہوں نے حلف نہیں اٹھانا. اب یہی ان کا اپنا فیصلہ ہے, انہوں نے حلف اٹھانا ہے. اب حکومتی اداروں نے ان کو اس وقت حلف نہیں لینے دیا, تو اس میں ہمارا تو لینا دینا کوئی نہیں. حکومت نے نہیں لینے دیا ان کو, وہ تو کبھی آئے ہی نہیں حلف لینے. وہ آئے تھے نا اس دن حلف لینے کے لیے, 2 دن پہلے آئے تھے نا, پہلے 2-2.5 سال. وہ ان کا, وہی میں بتا رہی ہوں نا, یہ ان کا اپنا ذاتی فیصلہ ہے. اس میں تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ حکومت نے کوئی معاملہ کیا ہے کہ اس دن یہ حلف نہیں لے سکے؟ نہیں, میرا نہیں خیال, کیونکہ جب یہ آئے ہیں یہاں پہ تو تب ان کو کہا گیا کہ جی ابھی جو ہے تھوڑا ڈیلے ہے تو ہم آپ کو بعد میں بتائیں گے, تو وہ پھر چلے گئے. کیا وجہ کیا سمجھ آتی ہے ڈیلے کی؟ دیکھیں, یہ تو اب یہ اسمبلی والے جانے. اچھا, شہباز شریف صاحب جو ہے وہ پیپلز پارٹی کو منانے کی کوشش کر رہے ہیں, جبکہ شاہد خاقان عباسی ڈٹ چکے ہیں. دیکھیں, یہ جو ہوتا ہے نا وہ پہلے نون سے شین سے نون, اب شہباز شریف خاقان عباسی شہباز شریف, ایسی کوئی بات نہیں ہے. جو بھی ہو رہا ہے, بینگ اپوزیشن لیڈر, انہوں نے جو ہے وہ دعوت دی سب کو, اور یہ بڑا اچھا جیسچر ہے اور یہ ہونا چاہیے. اور یہ جو ہوتے ہیں نا منجو ہے پولیٹیشین, اور جو پرانے اور منجے پولیٹیشین, جو عقل مند پولیٹیشین جنہوں نے جو ہے پاکستان کی بقا کے لیے کچھ کیا بھی ہے, تو یہ شہباز صاحب جو ہیں وہ جو بھی ہوتا ہے وہ قائد کے مشورے سے ہوتا ہے. تو نہ نون سے شین, نہ شین سے نون, نہ کبھی نکلی ہے تو نہ نکلی. مریم نواز کا بیانیہ چلے گا یا شہباز شریف کا چلے گا؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ جو قائد ہیں میاں نواز شریف, ان کا بیانیہ ہے, اور شہباز صاحب جو ہیں وہ انہوں نے پارٹی کے لیے, اس ملک کے لیے ان کی بہت زیادہ جو ہیں وہ قربانیاں ہیں, اور انہوں نے بے انتہا کام کیا ہے. ابھی وہ پاکستان کے لیڈر ہیں, پاکستان کے
اپوزیشن لیڈر ہیں وہ, تو انشاءاللہ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں. چلیں اس سوال کو ایسے لے لیتے ہیں, حمزہ شہباز صاحب کا بیانیہ چلے گا یا مریم نواز کا؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں جب سب لوگ جیل میں تھے تو انہوں نے بڑا ڈٹ کے مقابلہ کیا, اور حمزہ شہباز جو ہیں انہوں نے بے گناہ جو ہے وہ 2.25 سال جیل میں گزارا. تو یہ نہ نون شین اب مریم بی بی بیانیہ جو میاں نواز شریف کا, بیانیہ کیا جو میاں نواز شریف صاحب کا ہے, اور سب اس کے پیچھے جو ہیں وہ میاں شہباز شریف, میاں نواز شریف کے پیچھے ہیں, حمزہ شہباز, مریم بی بی, ہم سب اس بیانیے. چلیں ایک لائٹر سا سوال آخر میں آپ سے, آپ ایک پرانی رکن ہے, ورکر ہیں مسلم لیگ نون کی, کبھی زندگی میں ایک چھوٹا موٹا اختلاف پارٹی سے آپ کا ہوا ہو؟ نہیں جی, آج تک کبھی نہیں ہوا, اور میں سمجھتی ہوں کہ آپ کی نیت صاف ہو, آپ اپنے میرا اپنا ذاتی جو میرے بارے میں لوگوں کی بھی رائے ہے کہ میں اپنے کام سے کام رکھتی ہوں, بالکل, اور جو پارٹی نے ٹاسک دیا اس کو پورا کرتی ہوں, اور جب کام ختم ہو جاتا ہے اپنے گھر جا کے اپنے بچوں اور میاں کے ساتھ ٹائم اسپینڈ. بہت شکریہ جی, تھینک یو ویری مچ, تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم, کیسے ہیں صاحب, ٹھیک ہے آپ؟ اللہ کا شکر. مجھے یہ بتائیے گا کہ چودھری نثار صاحب حلف لے رہے ہیں, کیا سمجھ آتی ہے بات؟ آپ اتنی دیر اراکین اسمبلی رہی ہیں. دیکھیے پہلی تو چودھری نثار صاحب کا اپنا پرنسپل سٹینڈ تھا کہ میں نہیں لوں گا حلف, تو سب سے پہلے تو کویشچن آپ ان سے پوچھیں کہ ان کا پرنسپل سٹینڈ کہاں گیا. سیکنڈ, انہوں نے نام مسلم لیگ نون کی سیٹ پہ الیکشن لڑا, تو ان سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن میں یہ کہوں گی کہ جو لوگ میاں صاحب کے ساتھ یا پارٹی کے مشکل وقت میں ساتھ نہیں کھڑے ہوتے, تو پارٹی بھی ان کے ساتھ کبھی نہیں کھڑی ہوگی. شہباز شریف صاحب کا کوئی رابطہ شابطہ تو ٹیلی فونک ان کے ساتھ ہو رہا ہے؟ دیکھیے شہباز شریف صاحب کی جو بھی اسٹیٹمنٹس ہوتی ہیں وہ آفیشلی سائٹ پہ بھی آتی ہیں اور ریلیز بھی ہوتی ہیں. میں نے نہیں دیکھا کہ کوئی بھی آفیشیل اسٹیٹمنٹ ایسی ریلیز ہوئی ہو, نہ پارٹی کی میڈیا سے ہوئی ہے نہ ان کی میڈیا سے ہوئی ہے. کوئی ایسی آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی رابطہ نہیں ہوا چودھری نثار صاحب سے؟ میں نے تو کوئی نہیں دیکھا, نہ آفیشیل کوئی اسٹیٹمنٹ دیکھی ہے. جو ہوتی ہے ان کی وہ ریلیز ہوتی ہے. چلیں, شہباز شریف صاحب پی ڈی ایم میں پیپلز پارٹی کو منانے کی کوشش کر رہے ہیں وہ ماشاءاللہ, اور شاہد کاکان عباسی صاحب جو ہیں ڈٹے ہوئے ہیں. دیکھیے شہباز شریف صاحب نے اشائیہ ضرور کی ہے, ڈنر اور ساری اپوزیشن پارٹیز کے لوگوں کا کیا ہے, جس میں پیپلز پارٹی اور باقی بھی پارٹیز کے نمائندے موجود تھے. لیکن اس ڈنر پہ کوئی پی ڈی ایم کی بات نہیں ہوئی, اور یہ واضح آپ کو پارٹی اسپوکس پرسن مریم اورنگزیب نے کر دیا. بیان تو آ گیا نا, لیکن کوئی نہ کوئی بات تو ہی ہوگی, ایک پولیٹیکل ڈنر ہے. بات ہمیں تو جہاں تک پتہ ہے یہ ایسی بات نہیں ہوئی. دوسری بات, شاہد خاقان عباسی صاحب نے یہ بالکل کلیئرلی کہا کہ جو لوگ جب تک وہ معافی نہیں مانگیں گے اپنے بیہیویئر کا, تب تک ان کا پی ڈی ایم میں کوئی جگہ نہیں. کیا آپ سمجھتے نہیں ہے کہ نون لیگ بطور اپوزیشن خود بھی کوئی حکومت کے خلاف تحریک ہونی چاہیے, یا پی ڈی ایم کے ساتھ ہی ہونی چاہیے؟ دیکھیے پہلی تو بات ہے کہ یہ حکومت خود ہی اپنے اوپر کلہاڑی مارتی ہے جتنی یہ چیزیں کرتی ہے. این آر او کی بات کرتی ہے, اب جہانگیر ترین کو این آر او انہوں نے خود دیا, پہلی چیز. دوسری مل گیا این آر او جہانگیر ترین کو. ابھی علی ظفر کی جو رپورٹ آئی ہے اس میں کیا واضح ہوا ہے, وہ ایک این آر او کی, آپ اس کو این آر او سمجھ رہے ہیں, اس کو آپ فرسٹ انسٹالمنٹ پہلے ہوئی تھی, اب سیکنڈ انسٹالمنٹ ہے. ٹوٹل کتنے انسٹالمنٹ تھے یہ آپ کو یہ عمران خان صاحب سے پوچھیں جو بار بار کہتے تھے میں این آر او نہیں دوں گا, انہوں نے کتنے انسٹالمنٹس میں جہانگیر ترین کو این آر او دینا ہے. تو ہینا بٹ صاحبہ, ہم نے دیکھا ہے کہ مریم نواز کے ساتھ بہت اچھا لائزون ہے آپ کا, دوستی بھی ہے, ایک پارٹی کا تعلق بھی ہے, انہوں نے بڑے بڑے جلوس جلسے کیے, آپ ساتھ ساتھ ہمیشہ رہی ہیں. تو اب موجودہ صورتحال میں شہباز شریف صاحب کے نیریٹو کے ساتھ ہینا صاحبہ ہیں یا مریم نواز کے ساتھ؟ دیکھیے شہباز شریف صاحب پارٹی پریزیڈنٹ ہیں اور نیریٹو ایک ہی ہے. نیریٹو قائد محمد نواز شریف صاحب کا نیریٹو ہے. مریم بی بی میری لیڈر ہے, میں ان کو لک اپ ٹو کرتی ہوں. سب سٹینڈرز میں شہباز شریف صاحب پارٹی پریزیڈنٹ ہیں, لیکن قائد اس پارٹی کے صرف میاں محمد نواز. لوگوں میں کیوں تاثر جاتا ہے, لوگوں کو کلیئر کر دیں. لوگ بہت تاثر کریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور بہت دیر سے پارٹی کی ایسی باتیں بھی کرتے ہیں, لیکن الحمدللہ پارٹی میں ایک ہی قائد ہے اور ایک ہی پوائنٹ آف ویو ہے, اور وہ میاں محمد نواز شریف. میاں محمد نواز شریف کی صحت کے بارے میں آپ کے ورکر بھی جاننا چاہتے ہیں, لوگ بھی جاننا چاہتے ہیں, آپ کا کوئی رابطہ شابطہ کوئی اپڈیٹ لیا آپ نے اپنے طور پہ, کیا صورتحال ہے اس وقت؟ دیکھیں ہم دعا کرتے ہیں کہ میاں محمد نواز شریف صاحب جلد سے صحتیاب ہوئے اور واپس پاکستان میں آئیں اور پھر سے ہمارے وزیر اعظم بنیں. بجٹ آ رہا ہے آگے, کوئی توقعات ہیں ریلیف ملے گا اس بجٹ میں, آپ کا کیا کردار ہوگا بجٹ میں؟
इस हुकूमत को देखते हुए तो नहीं लगता कि किसी भी चीज़ में आवाम को कोई रिलीफ मिलेगा। जब से हुकूमत आई है, महंगाई को देख लें, आप आटे की प्राइसेस देख लें, आटा चोरी में ये हुकूमत मुलव्वस है, चीनी चोरी में, चिकन की प्राइसेस, सब चीज़ों की प्राइसेस देख लें, तो इस हुकूमत को देखते हुए कोई रिलीफ की तवक्को नहीं रख सकते। आप खुद कभी ग्रोसरी करने गए हैं, खुद आपको एहसास हुआ कि आप जब मार्केट का खुद कभी आपका एक्सपीरियंस हुआ हो, तो आपके दौर में क्या सूरत हाल थी, तो अब क्या है, कभी आपने कंपैरिजन किया अपने तौर पे? देखिए, मैं तो सबसे इम्पॉर्टेंट है कि अगर आप प्राइस देखें, 14% इन्फ्लेशन है और रूरल एरियाज़ में फूड इन्फ्लेशन 25% है, और हमारे टाइम में 4-5% थी, तो ये पहला नंबर से ही शो हो जाता है। अभी आप मार्केट में चले जाएं तो आप चिकन की प्राइसेस, सब नॉर्मल ग्रोसरी प्राइसेस खुद देख सकते हैं। तो इसमें सबसे इम्पोर्टेंट जो इन्होंने झूठ नंबर्स दिए, जीडीपी के भी नंबर्स दिए, और वो हमारे टाइम में 5.8 ग्रोथ थी, इनके टाइम पे सबसे पहले जो है 1.9 हो, इसका -0.4, तो ये नज़र आ जाता है कि इकॉनमी में ये हुकूमत जो है वो कितनी वीक है। 2 मैसेज देने आपने छोटे छोटे, वज़ीर आला उस्मान बुज़दार साहब को और इमरान खान साहब को। उस्मान बुज़दार साहब तो आई थिंक कि जिस तरह कारकर्दगी है उनकी, वो रादर दैन पीटीआई के, वो पीएमएलएन के ज़्यादा फेवर में है, बिकॉज जितनी उनकी बुरी कारकर्दगी है, हमारा वोट बैंक जो है और स्ट्रॉन्ग होता जा रहा है, और इनकी कारकर्दगी की वजह से पीएमएलएन को शायद अपनी अगली कैंपेन की भी ज़रूरत नहीं है, कि उनकी इतनी बुरी कारकर्दगी है कि जिस तरह आपने इनकी कारकर्दगी के पीछे बाई इलेक्शंस में देखा, डस्का में, वजीराबाद में हम किस तरह पंजाब में जीते, और ऊपर जो इमरान खान है उनकी माशाल्लाह कारकर्दगी ऐसी है कि सारे बाई इलेक्शंस पीएमएलएन के विन किए हमने। तो आई थिंक कि उनके लिए तो वो ट्रेनिंग की बात करते हैं, लेकिन आई थिंक वो पीएमएलएन के लिए ज़्यादा मार्केटिंग कर रहे हैं अपनी बुरी परफॉर्मेंस की वजह से। हमारा वोट बैंक और इंक्रीज हो। आप कह रहे हैं हुकूमत की बुरी परफॉर्मेंस इतनी है कि आपका वोट बैंक इंक्रीज होता चला जा रहा है, आपको कैंपेन की जरूरत नहीं है। उन्होंने इतनी बुरी इतने काम किए हैं कि और पीएमएलएन जो है वो और से और स्ट्रॉन्गर होता जा रहा है। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू वेरी मच। पीटीआई की सादिया सुहेल राना साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। सादिया साहिबा अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? बहुत शुक्रिया वक्त देने का। मुझे बताएं, चौधरी निसार साहब हलफ लेने का मामला जो है, इसको किस तनाज़ुर में देखते हैं? देखिए, वो तो खैर वो खुद ही जानते हैं बेहतर कि 3 साल बाद अचानक वो आई थिंक एक कानून बनने जा रहा था कि इन सब को डिनोटिफाई करना था, इसकी वजह से वो अब अपना हल्का बचाने के लिए निकल पड़े। लेकिन मैं समझती हूँ कि इस हल्के के, उस इलाके के लोगों के साथ ज़्यादती है। आप वहाँ से वोट लेके जीत के आए हैं, अगर आप उनके असेंबली का फ्लोर होता किस लिए? अवामी मसाइल के हल करने के लिए, उनकी बात करने के लिए, उनकी आवाज़ उठाने के लिए। अगर आपके अपने कोई ज़ाती सियासी मसाइल हैं, उसकी बिना पे अपने हल्के के लोगों को सफ़र करवाना और उनकी नुमाइंदगी ना करना, ये उनके वोटों के साथ इंसाफ नहीं है। तो अब ये आए, देर आए दुरुस्त आए, तो हमारी नेक ख्वाहिशात हैं कि वो आएँ और असेंबली का हिस्सा बने और कुछ परफॉर्म करें। पर मैं समझती हूँ इसको कोई भी सियासी रंग देना कि वो शायद हमारी पार्टी में कुछ बनने आए हैं या किसी और पार्टी में, ये कुछ कबल अज़ वक्त बातें हैं। दावत सावत दे रहे हैं आप इनको, आ जाएं जी, 2 साल रह गए हैं, रल के चलिए। देखिए जी, हमारे लिए तो हमारी तरफ से तो दावत है, हर मतलब अपोजिशन को भी और अच्छे लोगों को भी मिल के काम करें। देखिए, ये मुल्क जो है ना मुतम्मिल नहीं हो सकता, और मसाइल का मसाइल है, लोगों के इश्यूज़ हैं। असेंबली का फ्लोर जो है वो ये नहीं है कि हम अपने लीडर बचाओ उसके लिए प्रोपेगेंडा करें, आए आवाम की बात। तासुर ये है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब जो हैं वो बार बार शरीफ बरादरान को चोर चोर का नारा लगा रहे हैं। वो कह रहे हैं बस करें, अब आवाम को रिलीफ दें, महंगाई इतनी हो चुकी है, इस नैरेटिव को छोड़ दिया जाए। अब जो 2 साल रह गए हैं वो आवाम के बारे में बात होनी चाहिए, ना कि शरीफ फैमिली या दीगर जो भी सियासी जमातें उनके बारे में। तो आप भी बात यही समझती हैं कि ऐसा वाकई असल में हकीकत में है जो अवाम में तासुर है? ये देखिए, ये तासुर गलत है। जहाँ काम मुल्क की तरक्की के लिए हो रहा है, ऐसे नहीं सरप्लस में चला गया 10 साल के बाद पहली बार पाकिस्तान, और मुल्क में बहुत काम हो रहे हैं, लेकिन ये नैरेटिव कैसे छोड़ें? इस नैरेटिव पे काम हो जाए ना, जो वो सज़ा के मुस्तहक हैं, जो चोर हैं, जिन्होंने मुल्क को इस नहज पे पहुँचाया है, पहले उनका फैसला तो हो। अगर हमने ये नैरेटिव जिस पे हम इलेक्शन जीत के आए हैं, और हमारा देखिए, और इसका हल भी यही है, करप्शन था आपका पहला नारा, करप्ट माफिया, 90 दिन में करप्शन खत्म हो जाएगी। देखिए ना, करप्ट माफिया को जब तक आप उनके मंतकी अंजाम तक नहीं पहुंचाते,
तब तक आप लोगों को क्या चेहरा पैसा दिखाएंगे? रिकवर हुआ है शरीफ फैमिली से? लोग कहते हैं जी 1 रुपया नहीं रिकवर हुआ जी अभी तक इतने साल हो गए। रिकवर भी होगा, पैसा बाकी नहीं, भी पैसा अभी तक लिया है कुछ आपने उनसे? देखिए, मैं इसमें बारे में हतमी चीज़ कुछ नहीं कह सकती क्योंकि इस बारे में मेरी नॉलेज नहीं है। मैं भी खामखा ऐसी बात कर दूं जो चलें, मैं नहीं जानती। आपकी बात कर लेते हैं, आपके नॉलेज की बात कर लेते हैं। आप खुद कभी ग्रोसरी करने गए मार्केट? मैं खुद ही शॉपिंग करती करने हूँ। जाती है ना? मैं खुद ही करती हूँ। घी, चीनी, आटा, दालें, देखिए, इससे मैं सच बताइएगा, दिल की बात बताइएगा, महंगाई है या नहीं? देखिए, बिल्कुल है, कोई दूध की नहर आपको नहीं खुद बह रही। फील होता है ना? हाँ, देखिए, लेकिन मैं बताऊं, कुछ प्रॉपर गंडा भी आता है। अब सब्जियां मैंने कल खुद, मैं आपको ऑन एयर कह रही हूँ, मैंने कोट लखपत की वाली रोड पे आप जाके चेक कर लीजिए, 20 रुपए किलो टमाटर और 20 रुपए किलो प्याज भी लिए हैं। ये भी रिकॉर्ड मैंने कभी कीमतें इतनी नहीं देखी थी। जहाँ पे हम सब्जी में छोटे किसान को जितना फ़ायदा हुआ है, काश्तकार को फ़ायदा हुआ है, वो भी देखिए बड़े खुशहाल हुए हैं फर्स्ट टाइम। हाँ, मैं बताऊँ आपको, ऑयल की कीमत और चीनी की कीमत और आटे की कीमत, ये बेसिक चीज़ें हैं। इसकी कीमतें कम होनी चाहिए हर हाल में। किसने करनी है? हमने करनी है, गवर्नमेंट ने मैं भी करनी ये है। कहता हूं होनी वही चाहिए, आप बात भी है। ये कहते हैं, मैं करनी कहती हूं, किसने है? देखे ना, अब हमने एक साल का पनपता हुआ एक जो एक माफिया बना हुआ था, आज देखें हमने हाथ डाला हुआ है ना, हमारे लोग ही आज मुर्गी हमारे पहले कहते थे मुर्गी जो है हमजा शबाज महंगी करता है, पहले ये आता था मुर्गी सवाल का है। मैं आपको बता दूं, हाँ, बता मुर्गी दें। का आपको असल हकीकत कोई नहीं बताता। बता दें, आप बता सिर्फ दें। मैं, मुर्गी में इस टाइम रानी खेत की बीमारी आई हुई है। अगर आपके पास 100 मुर्गियां हैं तो 80 मुर्गियां मर रही हैं उस बीमारी ठीक से। है। ठीक है, आपके पास 20 मुर्गियां मार्केट में, आप उसको हाई प्राइस कर रहे हैं। ये बारिशों के सीजन के बाद ये बीमारी खत्म हो जाती है, तो आप देखिएगा मुर्गी की प्राइस कैसे नीचे आती है। तो ये एक कोई जेन्युइन किसी चीज़ के पीछे रीजंस भी होते हैं। हम सिर्फ तनकीद बराए तनकीद एक शोर, एक कंसेप्ट बना लेते हैं और इसी को चलें, आपने क्लियर कर दिया, ठीक हो गया, थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया जी। आपने सुना जी सादिया सुहेल राना साहिबा जो पीटीआई की मेंबर पंजाब असम्बली है, इनका ये कहना है कि यकीनन महंगाई है, क्योंकि ये खुद जो है शॉपिंग करते हैं तो इनको भी महसूस हुआ कि वाकई जो है चीनी, दाल, घी, बुनियादी जो ज़रूरत अशिया हैं उनकी कीमत ज़्यादा है। और ये कह रही हैं कि इंशाल्लाह आइंदा बजट में और दीगर कुछ दिनों में जो है वो रेट नीचे आएगा। दूसरा, आज प्रोग्राम में हमने डिस्कस किया चौधरी निसार के हलफ का मामला, तो आपने सुना तमाम जो पीटीआई के मेंबर असम्बली और जो मुस्लिम लीग नून के मेंबर हैं, सबकी ये राय मुख्तलिफ है। किसी की ये राय है कि हाँ, चौधरी निसार साहब ने हलफ लिया, अच्छी बात है, लेना चाहिए, लेकिन किसी ने कहा कि बहुत देर हो गई, जल्दी रहना चाहिए था। लेकिन पीटीआई के जो एमपी हैं उन्होंने ये दावा किया है कि चौधरी निसार साहब जो हलफ का मामला है वो इसलिए ले रहे हैं क्योंकि उनकी रुकनीत ख़त्म होने का उन्हें डर था, खदशा था, खौफ था, इसलिए वह हलफ लेने जा रहे हैं, हलफ लिया है उन्होंने, वरना ऐसी कोई सिलसिला नहीं होने था। खैर, ये तो वक्त आने पे पता चलेगा कि चौधरी निसार हलफ लेने के बाद जो है अब आगे का वलाए अमल क्या होगा। क्या मुस्लिम लीग नून को दोबारा ज्वाइन करने जा रहे हैं, या फिर पीटीआई को ज्वाइन करने जा रहे हैं, या फिर आज़ाद हसीयत से ही है खामोश तमाशाई बन के बैठे रहेंगे और इंतज़ार करेंगे अगले इलेक्शन का। ये फैसला वक्त आने पे होगा या आपको खुद वक्त आने पे पता चल जाएगा। अपने मेज़बान ज़ुबैर साजिद ढिल्लू को पंजाब असम्बली लाहौर से इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।